बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेरी इंपॉर्टेंट वीलॉग। आज इमरान खान की मुलाकात हुई है अपनी लीडरशिप के साथ। वहाँ पे क्या गुफ्तगू हुई है वो आपको बताता हूँ। और हमारे वीलॉग में है कि $4 मिलियन में तो लड़ाई होगी, वैसे खून खराबा होगा। हाँ, $3 अरब ये जहाद हो जाएगा। अगर $3 अरब मिल जाएं तो ज़रा मजा सी। उसके बाद सीधा जर्नैली करते हैं। ये किसने फैसला किया? फिर बुज़दिल और कंप्रोमाइज्ड क़यादत पीटीआई की जो बाहर है। ब्राज़ील के शेल ये मार्केट में नया वर्जन आया है, किसका ये भी बताता हूँ। बंगाली तो ठिगने और काले थे, लेकिन पठान ये हमारे जो जर्नैलों का था ना नुक्ता नज़र बंगालियों के बारे में, वो कहते थे कि उनकी छातियाँ चौड़ी नहीं हैं, वो ठिगने हैं, उनके कद बड़े नहीं हैं, वो काले हैं। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल हमीद खान ने कहा था ढाका के एक इजलास में, जब अवामी लीग ने झाड़ू फेर दिया इलेक्शन में, तो एक जूनियर अफसर ने पूछा कि सर अब क्या होगा? तो सीजीएस ने कहा कि फिक्र न करो, हम इन काले हरामियों को अपने ऊपर हुक्मरानी नहीं करने देंगे। और जनरल AA के न्याजी अमीर अब्दुल्ला खान न्याजी ने कहा था कि मैं इनकी नस्ल ख़त्म कर दूंगा। ये पहले दिन से एलर्जिक थे, यानी उनके काले रंगों से और उनके छोटे कद्दों से। ठीक हो गया, चलें आपकी बात मान लेते हैं। आप बड़े सोफिस्टिकेटेड हैं, बड़े खूबसूरत हैं, बड़े कद काठ वाले हैं, आपकी छातियां भी बड़ी चौड़ी हैं, जो कि हमने 1971 में देख ली 16 दिसंबर को। लेकिन सवाल ये है कि ये जो पठान हैं ये तो बड़े कद काठ वाले हैं, बड़े खूबसूरत हैं, बड़े सुर्ख सफ़ेद हैं, बड़े मेहमान नवाज हैं, बड़े दलेर हैं, और इन्होंने सदियां हो गई हैं साबित किया कि ये दलेर हैं। इनके साथ आपने जो है ना वो क्यों दुश्मनी पाल ली है? मैं इसलिए बात कर रहा हूं कि डी चौक में जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया ना, आज उन लोगों के मुंह पर काले कपड़े डालकर अदालतों में पेश किया गया। एक और मजे की बात सुने, वो ये कि उनके जो लवाहिकीन आए हुए थे ना, ज़ाहिर है पता चल गया कि जी फलां भी गिरफ्तार हो गया, फलां भी गिरफ्तार हो गया, उनके लवाहिकीन को भी गिरफ्तार कर लिया गया। और उसमें 2 रेडी वाले भी थे, ये भी आपको बता दूं। आप इनके पीछे क्यों पड़ गए हैं? एक सवाल है कि क्या इस्लामाबाद पठानों का दारुल हुकूमत नहीं है? क्या पठान जो है वो इस मुल्क के शहरी नहीं है? पठानों का कसूर क्या है? सिर्फ ये कि उन्होंने इमरान खान को वोट दिया है तीसरी दफ़ा, यानी तीसरी दफ़ा हुकूमत बनी है इमरान खान और पीटीआई की जो है ना वो KPK में। यानी ये क्या हो रहा है? पहले जरदारी और नवाज शरीफ ने सैकड़ों ड्रोन हमले कराए, और आप यकीन करें कि मर्जी से कराए पठानों पर, यानी वो जो कबायली इलाका जात हैं, मदरसे उड़ा दिए, पठानों के घर बार तबाह हो गए। आपको याद होगा मुशर्रफ के बाद KPK में क्या हुआ, जितना नुकसान उन्होंने उठाया। और APS पे एक और बात भी आपको बतानी थी। जब APS का वाक़या हुआ ना, पठानों के साथ सलूक की बात कर रहा हूं, तो एक माँ बहुत ज्यादा रो रही थी। उस वक्त कोर कमांडर थे लेफ्टिनेंट जनरल हदैतुर रहमान। ये क्लिप YouTube पे मौजूद है। तो हदैतुर रहमान ने उस रोती हुई माँ को कहा था कि ठीक है, बच्चा शहीद हो गया, मर गया, और बच्चे पैदा कर लें। ये माइंड सेट है। ये पठानों के पीछे क्यों पड़ गए हैं? इनका मकसद क्या है? इसकी समझ नहीं आती। उन्होंने क्या कसूर किया है? वो सबसे ज़्यादा मुहब्बे वतन है। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि ये जो पट्टी है ना सरहद के साथ साथ, ये जो पठान है, उनका इशारा कबायलियों की तरफ था कि ये बग़ैर तनख्वाह के पाकिस्तान की फ़ौज है। और उन्होंने कई दफ़ा साबित किया है कि वो बग़ैर तनख्वाह के पाकिस्तान की फ़ौज हैं। लेकिन उनके साथ ये सलूक क्यों रवा रखा जा रहा है? पुख्तूनों की बार बार बेइज्जती क्यों की जा रही है? पंजाब वाली जो वज़ीर इत्तलात हैं वो बार बार पठानों पे क्यों जो है ना वो बातें करती हैं?
کبھی کہتے ہیں کہ یہ افغانی ہیں، کبھی جو ہے نا وہ افغانیوں کی کہانی بھی سناؤں گا آپ کو کہ افغانی کس وجہ سے یہاں وارد ہوئے، وہ ان کے باپ کی وجہ سے وارد ہوئے جو نون لیگ کا باپ تھا۔ تو کبھی کہتے ہیں جی کہ یہ دہشت گرد ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ ان کے پاس اسلحہ ہے۔ بہرحال اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی۔ اگر آپ کو سمجھ آئے کہ پٹھانوں کے ساتھ یہ سلوک کیوں ہو رہا ہے تو آپ نے مجھے بھی بتانا ہے۔ وہی نفرت کے بیج دوبارہ بوئے جا رہے ہیں، وہی جو ہے نا وہ نسل پرستی یا صوبائیت کو ہوا دی جا رہی ہے، یا اس کے پیچھے کوئی گریٹر پلان ہے اور سمجھنے والے اس کو سمجھ نہیں رہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ کیا فوج میں پختون نہیں ہے؟ کیا پولیس میں پختون نہیں ہے؟ کیا وہ پاکستان کی خدمت نہیں کر رہے؟ میں نے کہا نا کہ بنگالیوں پہ اعتراض تھا کہ جی کالے ہیں اور ٹھگنے ہیں، ان کی چھاتیاں چوڑی نہیں ہیں، ہم ان کی نسل ختم کر دیں گے۔ ان میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ بہرحال آپ کے پاس کوئی سوال ہو، اس کا جواب ہو تو آپ نے لازمی دینا۔ مجھے تو صرف ایک بات سمجھ آتی ہے کہ وہ عمران خان کے دیوانے ہیں، وہ عمران خان پہ جان چھڑکتے ہیں، وہ عمران خان سے عشق کرتے ہیں، اور تاریخ میں پہلی دفعہ انہوں نے کسی پارٹی کو دوسری دفعہ نہیں بلکہ تیسری دفعہ 2/3 اکثریت سے منتخب کیا، لیکن ریاست کی پالیسی سمجھ نہیں آتی کہ وہ پٹھانوں کے ساتھ کیا کرنا چاہتی ہے۔ بزدل اور کمپرومائزڈ قیادت، اس میں مجھے کم از کم آپ جتنا اختلاف کریں مجھے کوئی شک نہیں رہا کہ پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے نا باہر، وہ کمپرومائزڈ بھی ہے اور وہ بزدل بھی ہے۔ آج ملاقات ہوئی جو ہے نا وہ بیرسٹر گوہر کی عمران خان کے ساتھ، اور بیرسٹر گوہر نے باہر جو آ کے باتیں کی نا وہ عمران خان کا سٹائل نہیں ہے۔ بیرسٹر گوہر نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ جی ہمارے جو ہے نا وہ 12 اس وقت شہید ہوئے ہیں، باقی جو کوئی کہہ رہا ہے نا ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پھر دوسرے سوال کو انہوں نے جواب دیا کہ گولی جس نے بھی چلائی، حالانکہ ہر کسی کو پتہ ہے سوشل میڈیا پہ جو ہے نا وہ بھری ہوئی ہیں ویڈیوز، لیکن جو چیئرمین ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جس نے بھی چلائی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ پھر کیا فرماتے ہیں چیئرمین صاحب؟ چیئرمین صاحب فرماتے ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ اس سانے کو قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں اٹھایا جائے۔ یہ کس کا بیانیہ ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں؟ وہاں پہ کیا اکھاڑ لیں گے آپ لوگ، اور وہاں پہ آپ کی کون سنے گا؟ اور عمران خان نے کہا ہے بہت زیادہ ان کو افسوس ہوا ہے، شہادتوں پہ ان کے گھر جایا جائے، زخمیوں کی عیادت کی جائے، قرآن خوانیاں کروائی جائیں، اور غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جائے اور ان کی کفالت کی جائے۔ جو لوگ عمران خان کو جانتے ہیں نا کرکٹ سے لے کر اور آج تک، یہ عمران خان نہیں کہہ سکتے، یہ فلٹرڈ کیا گیا ہے۔ اب میں اس کی آپ کو مثال دوں گا۔ مثال یہ ہے کہ ان کو ملنے دیا گیا، بیرسٹر گوہر کو اور دوسروں کو، لیکن عمران خان کی بہنوں کو 4 گھنٹے باہر کھڑا رکھا گیا اڈیالہ جیل کے، نہیں ملنے دیا گیا۔ کیوں نہیں ملنے دیا گیا؟ علیمہ خان وہی بات کہتی، وہی بات کرتی جو اندر عمران خان کہتے، ان کو نہیں ملنے دیا گیا جو بہنیں ہیں، اور آج دن بھی تھا لیکن ان کو جو ہے وہ اندر گھسا دیا گیا، اور یہ وہاں پہ ملاقات کر کے آ گئے، اور باہر جو ایک پھسا ایک جو ہے نا وہ بالکل ہومیوپیتھک وہ آ کے بات کر دی۔ یہ بیرسٹر گوہر آپ کو ڈی چوک میں نظر آئے جب قافلہ آ رہا تھا، اس وقت یہ بیرسٹر گوہر آپ کو نظر آئے؟ ان کی ہر وقت آپ کو قیمتی اینک اور صاف ستھرا سوٹ ملے گا، حالانکہ بنیر سے ہیں۔ میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ یہ بھی بنیر سے ہیں، لیکن یہ آپ کو کہیں نظر نہیں آئیں گے۔ میں جی ملاقاتیں کرتا رہا، میں فلاں اجلاس میں جاتا رہا، میں فلاں اجلاس میں جاتا رہا، ہم کیا کریں؟ تو یہ بالکل کمپرومائزڈ ہے۔ اگر کمپرومائزڈ نہیں ہے، فرض کرتے ہیں، پھر بزدل ہیں، عمران خان کو سوٹ نہیں کرتے، لیکن وہ ایک جو ہے نا ہارے ہوئے لشکر کا بہادر جرنیل ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ اندر ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اس کو اخبار بھی نہیں دیا جا رہا، اس کو ٹی وی بھی نہیں دیا جا رہا۔ ہاں باہر آ کے انہوں نے پھر وہی چورن بیچا ہے کہ عمران خان فٹ ہیں، عمران خان پسینے سے شرابور تھے۔ اس میں آپ کا کون سا کمال ہے؟ وہ بندہ ہے ہی اس قسم کا۔ بہرحال آپ کومنٹس میں لازمی لکھیں کہ یہ قیادت کمپرومائزڈ ہے، اگر کمپرومائزڈ نہیں ہے تو یہ بزدل ہیں، اور ان کے حوالے جو ہے وہ قیادت نہیں ہونی چاہیے تھی۔
DPO अटक, वो पठान लिखा थे ना मोटरवे पे कि हम आ गए हैं, तुम किधर हो। तो आज खफत मिटाने के लिए उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मुकाबले के इम्तिहान में इन्होंने कौन सी किताबें पढ़ी, इन्होंने कौन सा फ़लसफ़ा पढ़ा कि हम रियासत के मुलाजिम हैं, हम लोगों के मुलाजिम हैं। आज वो लोगों पे फबतियाँ कास रहा था, ठट्ठे उड़ा रहा था, और उसके हाथ में उसने एक शेल दिखाया कि ये KPK वालों के पास शेल थे और ये शेल ब्राज़ील के हैं। अंदाज़ा करें। वीडियो जारी सारी है, लेकिन आप जानते हैं कि फायरवॉल एक्टिव हो चुकी है, व्यूज़ इतने ज़्यादा नहीं आते। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ लाइक्स करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा एक एक बंदा 2-2 3-3 दफ़ा कमेंट्स करे, और इसके अलावा जो है ना वो शेयर कम से कम अपने 4-5 दोस्तों तक जो है वो वीडियो शेयर भी कर दिया करें, और उनको सब्सक्राइब का भी कहा करें, क्योंकि आप मेरी बहुत मोहतरम और बहुत प्यारी यूट्यूब फैमिली हैं। ये खानदानों के नौकर हो चुके हैं, खानदानों के मुलाजिम हो चुके हैं। ये DPO जो है ना वो इसका मरियम का मुलाजिम है, ये नवाज शरीफ का मुलाजिम है। तनख्वाह, हराम की सहूलियात, कनालों का घर, वो कौम का, वो लोगों के खून पसीने का, खिदमत उनकी। ये वो मुर्गियां बन चुके हैं जो दाना पाकिस्तान से खाते हैं, और ये अंडे जाकर न ये पड़ोसियों के घर देते हैं या बाहर ढेरी पे देते हैं। इनकी ये हालत हो चुकी है जो भी हैं। यानी इनसे बंदा पूछे ना कि तनख्वाह आपको शरीफ खानदान देता है, जरदारी खानदान देता है, या कोई और देते हैं जो आप इनके मुलाजिम बने हुए हैं। बहरहाल जी उसने ब्राज़ील के शेल दिखा दिए हैं। हमने तो ब्राज़ील के बारे में फुटबॉल सुनी थी, रोनाल्डो और जो है ना वो काका, ये हमने जो है ना वो सुने थे कि वो बड़े प्लेयर हैं और फुटबॉल अच्छी खेलते हैं। DPO अटक ने उस वक्त छुप गया चूहे की तरह, जब वो पठान आ रहे थे उस वक्त कहीं नजर नहीं आया। इसने कहा था ना अटक क्रॉस नहीं करने देंगे, उस वक्त बिल में घुस गया। और जो है ना अब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है कि इनके पास ब्राज़ील के शेल थे, KPK वालों के पास। और ये यूनिफॉर्मों में प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये नया ट्रेंड शुरू कर दिया है इस हुकूमत ने। यानी मुलाजिम जो है वो सरकार पाकिस्तान के हैं, और एक जमात के खिलाफ वो, चाहे वो IG पंजाब हो, चाहे वो DPO अटक हो। जाहिर है मैंने आपको बताया है कि चीनी कहते हैं कि जो मछली है वो सर से गलना शुरू होती है, ऊपर क्रिमिनल है, नीचे भी सारे क्रिमिनल है। और ये भी आपको बता चुका हूं कि एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से के बगैर ये कोई टट्टू नहीं लगता। ये जो अपने आप को गरीब अवाम और रेडी वालों पे जो है ना कहते हैं हम ब्यूरोक्रेट हैं, उधर इनकी पतलूनें गीली होती हैं उन खानदानों के सामने। मैडम अब क्या करना है, कॉल भी आपने सुनी होगी, उधर मैडम जो है ना वो इनको चला रही है। बहरहाल ब्राज़ील के शेल भी आ गए हैं। ये नून लीग है ना, ये जो है ना वो रिमदे हो, खलीलुर रहमान रिमदे हो, इफ्तिखार चौधरी हो, मलिक क्यूम हो, आमिर बंदूक हो, कादी फायद ईसा हो, ये डायरेक्ट जज करते हैं शुरू से। यानी ये डायरेक्ट जो है ना ये वकीलों शकीलों के चक्कर में नहीं पड़ते, ये डायरेक्ट जज करते हैं, जज से बात करते हैं। शहबाज शरीफ की मशहूर मारूफ कॉल है, यूट्यूब पे देख लें। मलिक क्यूम जज थे, उसको फ़ोन कर रहे थे कि जरदारी को इतनी सज़ा देनी है, बेनज़ीर को इतनी सज़ा देनी है, वो तो ये इनका शुरू से वो है। फिर इनकी आइंस्टाइन ने कहा था कि पागलपन की तारीफ ये है कि एक काम बार बार करना और मुख्तलिफ नतीजे की तवक्को रखना। कौम इनके 40 साल से रज गई। यानी इन्होंने अपनी तरफ से हमने ये बनाया, ये बनाया, ये बनाया। 2018 में इनको इबरतनाक शिकस्त हुई। RTS बिठा के इमरान की सीटें बाजवा ने कम कराई कि इमरान मोहताज हो जाए छोटी पार्टियों का। 2024 में तो इनका यानी नाम ही मिट गया। वो जो 17 सीटें कहते हैं ना, 17 सीटें भी एक पीपल्स पार्टी वाले सीनियर जो है ना वो मेंबर ने कहा है कि 17 सीटें गिनवा दें, कौन सी 17 सीटें इन्होंने जीती हैं, 17 सीटें भी नहीं जीती। फिर उन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि वो रास्ता हमें आता है, वहां पे हाथ बांधने पड़ते हैं, वहां पे सर झुकाना पड़ता है, पॉलिश करनी पड़ती है, हाथ काले होते हैं, मुंह काला होता है, कपड़े काले होते हैं, क्योंकि कोयले की दलाली में होते हैं। अब फिर उन्होंने कहा कि यही रास्ता चुनते हैं। इनके पीछे पीछे वो जो लौंडा फिर रहा है जरदारी का और स्टैब्लिशमेंट का, उसकी देखा देखी इनमें दौड़ लग गई कि अब डायरेक्ट जर्नैल ही करते हैं। अवाम दरमियान से काट दी, अवाम दरमियान से काट दी, क्योंकि उनको पता चल गया है अवाम ने वोट नहीं देना। 2024 में देख लें, मैं कोई हवा में बात कर रहा हूं। 2024 में देख लें, मैं पिंडी में रहता हूं, पिंडी डिवीजन की 13 सीटें थी,
13 की 13 सीटें जो है ना वो इन्होंने हारी और 50-50 हजार की लीड से हारी, हालांकि फौजी इलाका है, हारी। इस्लामाबाद की 3 सीटें पीपल्स पार्टी को तो छोड़े ना, वो कौन सा नून लीग ने 3 सीटें इन्होंने कहा जी आप डायरेक्ट जर्नैल ही करते हैं, ये होड़ काम नहीं थी ना, लिहाजा उन्होंने जर्नैल पकड़ लिए। और कल वाले वीलॉग में बता चुका हूं कि 66 साल से इस मुल्क को जर्नैल चला रहे हैं। अपनी मेन स्टोरी पे आता हूं, जर्नैल चला रहे हैं। हाँ, अगर उसमें कोई सिविलियन मुदाखलत करने की कोशिश करे तो फिर ये बर्दाश्त नहीं करते। ये बात गलत है कि फौज सियासत में मुदाखलत करती है, नहीं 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 नहीं, फौज चला रही है, फौज और जर्नैल चला रहे हैं, उसमें अगर कोई सिविलियन मुदाखलत करे तो फिर इनको बहुत तब चढ़ती है। अब बहरहाल इन 2 पार्टियों को मंशूर है कि डायरेक्ट जर्नैल ही करते हैं, छोड़ो लोगों को, बक्सों को, पोलिंग एजेंटों को, कैंपेनें चलाओ, तकरीरें करो, बिरयानियां बांटो, कीमे वाले नान बांटो, देगें चढ़ाओ, सुजुकियां करो, डायरेक्ट जर्नैल। इसमें 8 फरवरी को रात को 10 बजे तक सारे हार रहे थे, सुबह रात को आधी रात को जर्नैल किया, उसके जो है ना वो उसको मुर्शद पकड़ा, बैत की, उसके जो है ना पैरों पे सजदा किया, सुबह 9 फरवरी को जीत गए। ये किस तरह चला रहे हैं पाकिस्तान को। रशिया ने जब अफगानिस्तान पे हमला किया तो रोनाल्ड रेगन अमेरिका के सदर थे, बड़े जबरदस्त सदर थे, वैसे बड़े जबरदस्त सदर थे, बड़ी उनकी तारीफ होती है। तो रेगन ने पाकिस्तान को कहा कि वो इसकी जो है ना वो लड़ाई में शरीक हो, क्योंकि हम साथ थे, और वो CIA के साथ मिलके और जो है ना रशिया के खिलाफ जंग करे, इधर जो है ना वो अफगानिस्तान की मदद करे। और ऑफर हुई कितने मिलियन की, $400 मिलियन, हम आपको $400 मिलियन देंगे। तो जनरल ज़िया ने कहा कि ये तो मूंगफली है। अब मैं जो पॉइंट समझाने की कोशिश कर रहा हूं, इसको मोहम्मद बिन सलमान ने भी बाद में माना कि हमसे गलती हुई, हमने मदरसों को पैसे दिए, लोगों को पैसे दिए खामखा, क्योंकि सऊदीया, अमेरिका और पाकिस्तान ये एक साइड पे थे। ये मोहम्मद बिन सलमान भी कह चुके हैं, खाली मैं नहीं कह रहा। फिर चार्ली विल्सन जो है ना वो सेनेटर थे, उन्होंने $3 अरब कहे, यानी पहले थे $4 मिलियन। उन्होंने कहा जी लड़ाई है, वैसे फसाद है, हम क्यों लड़ें, जो है ना वो है खामखा, बुरी बात है लड़ाई करना, झगड़ा करना, हक हू। उन्होंने कहा जी $3 अरब। उन्होंने कहा हुण जहाद है, हुण जहाद बना है, जहादी निकल आए, गुलबुद्दीन हिकमत यार, अहमद शाह मसूद, रब्बानी, यूनुस खालिस, वो सारे जहादी, दो जहादी पहुंच गए। अच्छा, ये सारा कुछ करने पे लोगों से पूछा गया। मजे की बात यह है कि इंडिया पहले दिन से रशिया का बेस्ट फ्रेंड था रशिया का। उसने कोई मदद नहीं की, ना उसने कोई मुदाखलत की, क्यों, उनकी खुद मुख्तार पॉलिसी है, अपनी मर्जी है। इधर $3 अरब, नतीजा क्या निकला पता है आपको? 40 लाख अफगान मुहाजिरीन आपकी गली मोहल्ले में, सबसे बड़ी स्मगलिंग हेरोइन की, हर तरफ अफ्यून काश्त कर दी गई। 5000 की क्लाशनकोफ, 5000 की गंदम की बोरी नहीं आती, 5000 की क्लाशनकोफ मिलने लग गई। आज तक भुगत रहे हैं, यही चला रहे हैं। यानी ज़िया ने किससे पूछा? ज़िया ने जब मार्शल लॉ लगाया ना तो भुट्टो को चलता किया, मार्शल लॉ लग गया, 90 दिन में इलेक्शन होंगे, सब ठीक हो जाएगा। 90 दिन गुजर गए। एक सहाफ़ी ने पूछा कि सर आपने तो कहा था 90 दिन बाद इलेक्शन होंगे, तो ये तो इतने अरसे गुजर गए। तो ज़िया ने आगे से जवाब दिया कि कुरान में लिखा है कि 90 दिन बाद इलेक्शन होंगे, कराएंगे जेल आप तक जासी, जब मूड होगा तो देखेंगे। ज़िया साहब ने एक जगह पे कहा था कि मेरा बस चले तो मैं सारी जिंदगी गैर जमाती इलेक्शन कराऊं, गैर जमाती, क्योंकि जर्नैल ऊपर गैर जमाती, मैं जिस तरह ख्वाजा आसिफ का बाप था, ये इस जैसे थे, गैर जमाती इलेक्शन कराऊं। और ये जो है ना वो तो फिर भलो C-130 का, भावलपुर का और बस्ती लाल कमाल का, कि ये बहरहाल ये $3 अरब जी चार्ली विल्सन ने कहे। उन्होंने कहा जी होड़ जहाद है, अब मुसलमानों की लड़ाई है, चूरन बेचा गया। रशिया गर्म पानियों तक पहुंचना चाहता है, रशिया की नजर चूरन मुगालता है पाकिस्तान,
مغالطہ ہے پاکستان۔ وہ ایک بندے نے فیس بک پہ لکھا ہے کہ وہ راشد منہاس اور اس کے ساتھ جو افسر تھا وہ تو دونوں جہاز کے ساتھ جو ہے نا وہ جاں بحق ہو گئے یا شہید ہو گئے تھے۔ کہانی کہاں دسی ہے نا کو بھائی یہ کہانیاں ساری، کیونکہ مغالطہ ہے پاکستان۔ اب صورتحال دیکھ کے نا جو پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جو پاکستان کے لوگوں کے ساتھ جنگ چھیڑی جا رہی ہے کہ ہم نے مینڈیٹ نہیں ماننا، ہم نے جو ہے نا وہ تو کالے حرامی تھے بقول عبدالحمید خان لیفٹیننٹ جنرل، ہم تو اس طرح نہیں ہے، ادھر بھی نہیں دیا گیا مینڈیٹ، ادھر بھی نہیں دیا گیا تھا، تو یہ چلا رہے ہیں۔ وہ جنگ کا کیا بنا، وہ جنگ نے ہمارے ساتھ کیا کیا دیکھ لیں۔ یعنی بندہ 2 ٹکے کا ہوگا اس کے پاس کلاشنکوف ہوگی، اس کے ساتھ جو گارڈز ہیں ان کے پاس کلاشنکوف ہوگی۔ نشہ میرے ضلع میں جا کر دیکھیں، پوڈری مین کے جو ہیروئن پیتے ہیں خالی میرے ضلع میں جو لوگ مر گئے وہ تو مر گئے نا، ابھی جا کر دیکھیں، وہ ضیاء کو دعائیں دیتے ہیں۔ میرے گاؤں میں میرے ضلع میں ہیروئن اس طرح بکتی ہے پتہ کر لیں، جس طرح آپ جو ہے نا وہ دکان سے جا کر نا وہ لیتے ہیں جی ٹافیاں لیتے ہیں، اس طرح بکتی ہے۔ مجھے ساری جگہوں کا پتہ ہے الحمدللہ، میں نے کبھی ہاتھ نہیں لگایا پتہ، کیونکہ میں ادھر کا ہی ہوں۔ یہ مہربانیاں، کتنا لوگ کلاشنکوف سے قتل ہوا پاکستان میں، پہلے نہیں تھی۔ یہ اس بندے کا نام ہے جس نے یہ ہتھیار بنایا تھا، کلاشنکوف اس بندے کا نام تھا جس نے یہ بنائی رشیا میں، رشیا سے افغانستان سے کے پی کے سے پورے ملک میں پھیل گئی، اور یہ لوگ پہنچا کے دیتے تھے۔ آپ نے لینی ہے نا، آپ نے ادائیگی کر دی، جو پتہ آپ دیتے تھے وہاں پہنچا کے دیتے تھے، کتنی چاہیے، یہ ضیاء صاحب تھے، یہی چلا رہے ہیں۔ کس سے پوچھا، کون سی اسمبلی کا اجلاس ہوا، کون سا ریفرینڈم ہوا، ہم نے افغانستان کا ساتھ کیوں دینا ہے، ہم نے رشیا کو کیوں روکنا ہے، رشیا کو توڑنے کے بعد ملک دنیا میں کیا تباہی آئی، اور امریکہ سنگل جو ہے نا سپر پاور بن گیا، اور پاکستان پہ کیا تباہی ٹوٹی، لیکن ڈالرز۔ اور پھر مہاجرین کی مد میں اقوام متحدہ سے ہر 2 مہینے بعد ابھی تک نہیں نکالے اسی وجہ سے، اور ساری جو معیشت ہے آپ کے سامنے ہے، میں کیا بتاؤں، میری کوئی دشمنی افغانیوں کے ساتھ، میں تو پالیسی کی بات کر رہا ہوں۔ $400 ملین میں وہ لڑائی تھی، فساد تھا، چورن، اور $3 ارب میں وہ جہاد بن گیا۔ اب جہاد ہے جی، اب ادھر سے جا رہے ہیں لوگ، اور پتہ نہیں ان کا بنے گا کیا۔ بہرحال وہ تو نیک نیتی سے گئے ہوں گے، ڈرامے شروع ہو گئے اس پہ، ٹی وی پہ فلمیں شروع ہو گئی امریکہ میں، یعنی وہ جو ہے نا فرسٹ بلڈ اور ریمبو، ہالی ووڈ نے کتنے پیسے کمائے، ادھر ڈرامے والوں نے کتنے پیسے کمائے، اس کا نتیجہ کیا نکلا رشیا کی ٹوٹنے کی صورت میں۔ ہمیں کیا ملا آپ کو بتا دیا ہے، ہمیں جو ملا۔ بہرحال یہ شروع دن سے وہ 11 سال کس نے ضیاء صاحب کو ووٹ دیے، کس نے ضیاء صاحب کو صدر بنایا، کس نے سارے اختیارات صدر ضیاء صاحب کو دیے، کوئی پتہ نہیں۔ اور وہ کیوں پالیسیاں بنا رہے تھے ایسی، کیوں امریکہ کی جنگ لڑ رہے تھے۔ عمران خان مذمت کر چکے ہیں کہ جی فیصلہ غلط تھا، بلکہ جنرل باجوہ نے ایک دفعہ کہا کہ وہ فیصلہ ٹھیک نہیں تھا افغان رشیا جنگ میں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ انڈیا شروع سے دوست ہے رشیا کا، انڈیا نے تو شرکت نہیں کی، وہ اپنا فائدہ نقصان دیکھتے ہیں، اور جو ہے نا ایران نے تو نہیں کی، وہ بھی پڑوسی تھا، پاکستان بالکل کود گیا، ہر چیز دے دی۔ تو بہرحال 400 ملین میں وہ لڑائی تھی، فساد تھا، جس طرح آج کل فساد ہو رہا ہے، مرضی کے، جب مرضی ہوگی، ملڑ بیٹھے ہیں، اس وقت بھی ملڑ آ گئے، جہاد ہے، اب ملڑ آ گئے، فساد ہے۔ انہاں ملیاں دا دین تے ایمان روٹیاں، انہاں ملیاں دا دین تے ایمان روٹیاں، شورا ڈولن تے چون چون کھون بوٹیاں۔ انہوں نے کہا فساد جہاد ہے، جہاد فی سبیل اللہ ہے، $3 ارب۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔